हिदायत का सामान है, हिदायत देने वाला
असदम दुष्मेन। के सिवाय दो कामों के किसी बात में रश्क नहीं करना चाहिए, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश ना हो। हसद कमाना यहाँ रश्क है, कि रश्क का मतलब यह होता है कि किसी के पास एक नेमत और फजीलत अजमत है, दूसरा आदमी ये ख्वाहिश करे कि काश ये नेमत मुझे भी नसीब हो जाती। रश्क नेकी के असर का मतलब ये है कि कोई आदमी किसी में कोई फजीलत देखे, कोई नेमत देखे तो जल खुल जाए और ये तमन्ना करे कि काश ये नेमत इस आदमी से छीन जाती, इसके पास ना होती। तो ये जलना और खुलना इसकी इजाजत नहीं है, बल्कि बंदा यूं तमन्ना करे कि काश जैसी नेमत इस बंदे के पास है यही नेमत अल्लाह मुझे भी अता करते। तो उस पहले से उस नेमत के छिन जाने का ख्वाब ना हो, बल्कि अपने अंदर उस नेमत के लिए दुआ करने का ख्वाब हो कि ये नेमत मुझे भी मिल जाती तो बहुत अच्छा होता। तो सरकार ने दो चीजों में यह रश किया, यानी ये तमन्ना किया करो कि मौला हमें भी ये नेमत अता कर। वो कौन सी दो देखते हैं? सरकारी मैदान फरमाते हैं ला असद इल्ला अस्मे, दो आदमियों पे रश किया करो, इनके अलावा कोई अस्म नहीं। फरमाया जो आता हो ला हो कल कुरान फरमाए कुमो भी आना अल्लाही आना। एक वो आदमी है जिसे अल्लाह कुरान की नेमत अता कर, रात और दिन को कुरान पढ़ता रहे क्याम किए रखे, तो वो रातों को भी कुरान पढ़ते गुजार दे, दिन भी कुरान पढ़ते गुजार दे, तो तुम भी रश किया करो मौला जो नेमत इसे अता की है ये मुझे भी अता कर दे। उस नेमत की तमन्ना करो और अपने अंदर उस जैसी चीज का वजूद इसकी ख्वाहिश करो। दूसरा फरमाया तो भी दिल में ये
तमन्ना करो बाबा मुझे भी ऐसी नेमत दे दे कि मैं गिरा दिन तेरे को आम उसी से लगाए रखूं और मेरा रात दिन भी मेरा रात दिन मेरा दिल कुरान से आवाज रहे तो ये रश्क पैदा होना चाहिए। तो सिर्फ ये आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हाथ की उम्मत हैं हाथ ये इन सब जिन हैं सारी कायनात के लिए अल्लाह ने जिन्हें हाथी और रहनुमा बना कर भेजा उस मखलूक की मर्जी ये है कि मेरे आरती के दिल में ये दो तमन्नाएं पैदा हो जाए ये रश्क पैदा हो जाए एक कुरान को सीने से लगाए रखे कुरान पढ़ने का रश्क रहे दूसरा अल्लाह की राह खर्च करने की ख्वाहिश दिल में रहे। इसमें क्या है वजह यह है कि जो आदमी इन दो कामों में मशगूल रहेगा तो वो हर लम्हे हर घड़ी हर दिन हर रात अपने आप को कुर्ब खुदाबंदी में ले जाने की कोशिश कर रहा है। भला इसका अपना है जन्नत के हर दर्जे को तय करते जाना इसका इसे मौका फराम हो गया है दोजख से दूरी वाला ये अमल है तो गोया इसमें किसी और का नफा नहीं फेर फेरा के नफा अपना है कि इंसान अपना भला कर रहा है। बाद लोग उनका ये ख्याल था मैं कई दफा आपके सामने बयान कर चुका हूँ घरों में भी थे ऐसे लोग कि जब अल्लाह की गरीब मखलूक पे खर्च करने के अहकाम जारी हुए तो वो कहते थे शैतान जहन में ये ख्याल डालता था और उनकी तवज्जो इस तरह मौजूद कराता कि जिन्हें खुदा ने भूखा नंगा रखा है हम उनको क्यों मिला एक सोच थी तो शैतान कई हीला साजियां इंसान को बढ़ाता है उसे ये पता नहीं था कि तू खर्च इतना नहीं कर तो सदियों बीत गई है अल्लाह की छोटी मखलूक को भी खुद रोजी का सामने बना हुआ है बड़ों का रोजी का सामने कीड़े को एक पत्थर के अंदर खुराक पहुंचा देता है तो कौन है वो रजाक है वो जात खुद है तुझे इसलिए हुक्म दिया गया कि तू अपनी किस्मत को संभाल तू देगा या नहीं देगा मस्जिदें आबाद रहेंगी तू देगा या नहीं देगा मदरसे आबाद रहेंगे गरीब पलते रहेंगे इंसानियत का कारोबार सिस्टम चलता रहेगा लेकिन सोच रहे कल तूने भी किसी जगह हाजिर होना है तो वहां तू क्या करेगा तुझे जो आकाम आज जारी हुए थे तूने भी अपना कोई दर्जा बढ़ाया या न बढ़ाया तो यहाँ सरकार फरमाते हैं ऐसे आदमी से असर करना चाहिए तेरी रश्क करना चाहिए जिसको अल्लाह करीब ऐसी नेमत अता फरमा दे रोजे क़यामत पूछा जाएगा सवाल हो रहा होगा तो बंदा कहेगा कि माने मुझे अब एक दफा वापस कर दे मैं अब तेरी राह में खर्च कर दिया हुआ लेकिन उस वक्त फिर वापसी मुमकिन नहीं है उस वक्त तो बंदा जब हकीकत हाल को अपनी आंखों से देख चुका होगा तो सारी उस वक्त आजमुए करेगा लेकिन अब अमल की दुनिया खत्म अब हिसाब किताब का दिन है तो वहां पर वापसी नहीं होगी। आज ही जो कमा ले वो कमा सकता है इसलिए महबूबे करीम ने फरमाया था एक छुआरा अल्लाह की राह में खर्च करके अपने आप को दोजख से बचा सकते हो तो बचाने की कोशिश तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरफ तवज्जो दे रहे और कुरान दिन रात पढ़ने वाले से रश करने का मौका इरशाद फरमाया फिर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अगर सिद्दीक़े कायनात रानिया हैं हदीस भी मुत्तफ़क करे है सरकार फरमाते हैं अल माहिरु बिल कुरान व सफरत अल किराम फरमाया जो आदमी कुरान में माहिर बन जाएगा कुरान पढ़ने में महारत हासिल करेगा। लोग दुनियावी उलूम पढ़ने में महारत हासिल करते हैं कारोबार तजरबा और मुख्तलिफ किस्म के फनी उलूम हासिल करने में माहिर बनने की कोशिश करते हैं हुजूर फरमाते हैं जो कुरान में महारत हासिल करने वाला होगा ना उसको एक मेरा निशान नसीब होगी वो कौन सी फरमा मासा फरते किरण बुजुर्ग फरिश्तों के साथ उसको करा दिया उसकी शान ये होगी। बाकी कामों का माहिर तो दुनिया में कुछ कमाएगा जो कुरान में महारत पैदा करेगा कुरान के अल्फाज को सही करे किरात को सही करे कुरान की एक एक हर्फ को सीखे वक्त सर्व करे मुझे कुरान खूबसूरत अंदाज में पढ़ने का सलीका आ जाए जैसे कुरान नाजिल हुआ उसी अंदाज में मैं कुरान पढ़ने के काबिल हो जाऊं
لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ اپنی زندگی ضائع کر رہا ہے، نہیں نہیں، خوش ہو جا مسلمان، خوش ہو جا نوجوان، اگر خدا نے تجھے قرآن میں مہارت پیدا کرنے کا جذبہ عطا کیا ہے، انجام بھی محبوب کی زبانی سن لے، فرمایا بزرگ فرشتوں کے ساتھ انجام، بزرگ فرشتوں کے ساتھ ان کی شنگر نصیب ہوگی. پھر فرمایا اب وہ معذور لوگ جو بیچارے قرآن صحیح نہیں پڑھ سکتے، لکنت ہوتی ہے اور قرآن میں وہ اٹک جاتے ہیں، بعض اوقات صحیح تلفظ نہیں کر سکتے، پھر بھی کوشش کرتے ہیں کہ قرآن کو صحیح پڑھنے کی کوشش کریں، ان کے لیے بھی یہ مجد نافذہ ہے، ان کے لیے بھی یہ خوشخبری حضور نے عطا کر دی ہے، وہ پریشان نہ ہوں، وہ رب ہے جس نے یہ گزر عطا کیے، یہ بیماریاں لائے کی، وہ جانتا ہے کہ یہ میں نے اس کے اوپر یہ مصیبت ڈالی ہے، اس کا انجام کیا ہے. میرے محبوب فرماتے ہیں والذی یقرأ القرآن و یتفکر فیہ وهو علیہ شاق، وہ آدمی جو قرآن پڑھتا ہے اور اس میں اکلاتا ہے، لڑکھڑاہٹ ہے، لکنت ہے، اور حالت یہ ہے کہ مشکل سے قرآن کو نکالتا ہے، اس کو قرآن پڑھنے میں مشکل درپیش آتی ہے، حضور فرماتے ہیں لہو اجران، اس کو ڈبل اجر عطا کیا جائے گا، سبحان اللہ، اس کو دوگنا اجر عطا کیا جائے گا، اس کے لیے دو اجر ہوں گے. تو اب سبق پڑھنے میں بھی یہی ہے، ایک آدمی ہے وہ دو دفعہ قرآن کو یا کسی کتاب کو پڑھنے کے لیے وقت صرف کرتا ہے، ایک دو دفعہ دیکھنے سے اس کو یاد ہے، ایک بیچارہ دس بار بیس بار دہراتا ہے، بار بار دہراتا ہے، وہ پریشان نہ ہو، ہر بار ایک نیا سوال اپنے نام آیا، رب دیکھ رہا ہے، وہ دیکھ رہا ہے کہ یہ میرے بندے ہیں، اب اس کی نیت کیا ہے، یہ میری راہ میں کتنی کوشش میں لگا ہوا ہے، بس وہ دلوں کے راز جاننے والا ہے، تو کتنی یہ خوشخبری ہے. فرمایا اس کو فارغ اجران، اس کے لیے دو اجر ہے، لڑکڑا رہا ہے، اس کے لیے دو اجر ہے. پھر میرے کریم محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پیاری حدیث، اتنے پیارے فرامین ہیں ہماری زندگی کو سنوارنے کے لیے، رمضان شریف آنے والا ہے، شعبان شروع ہو گیا ہے، ابھی سے اپنی زندگیوں میں تیاری شروع کرنا، یہ مہینہ آتا تھا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ روزے رکھنا شروع کر دیتے، امہات المومنین بھی ان مہینوں میں جو کلا روزے تھے وہ بھی انہیں مہینوں میں ادا کرنا شروع کر دیتے. یہ کیا ہے کہ رمضان کی آمد آمد ہے، پہلے ہی رمضان کی تیاری شروع ہو گئی، کیونکہ ایسا نیم تمہارا مہینہ آ رہا ہے کہ جس کی ایک ایک لمحے کا بدل نہیں ہو سکتا پورے سال میں، جتنی نعمت کے اصول پہ پہلے اور پورے مہینے میں شعبان کے مہینے میں جتنے روزے آپ رکھتے تھے اور کسی مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھتے تھے، تو رمضان سے پہلے پہلے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے روزے شروع کر دیتے. اسی قرآن کی نعمت ہے جو رمضان میں ختم پورا نہیں کر سکتے، ابھی سے شروع کر دیں کہ وہ شعبان اور رمضان میں ملا کے قرآن کا ختم مکمل کر لیں. تو ایک تہیا اور ارادہ کرنا ہمارا کام ہے، اسباب مہیا کرنا مل کر دے گا، وہ وقت بھی عطا کر دے گا. بندہ نیت کرتا ہے نا تو کوئی نیکی کا کام کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے، تو بندے کا کام ہے قدم اٹھانا، یہ اس کا کام ہے، بالآخر یہ اٹھاتا رہے گا تو ضرور کرم حاصل ہو جائے گی. اتنا ہے یہ آلہ ہے اس کی بارگاہ میں جو چل پڑتا ہے، ساری مخلوق اسی کی ہے، بڑوں کو بھی اسی نے بنایا، چھوٹوں کو بھی اسی نے بنایا، امیر بھی اسی نے بنایا، غریب بھی اسی نے بنایا. تو جس طرح ماں باپ کو اپنی اولاد میں سارے بچے پیارے ہوتے ہیں، اللہ کو بھی ساری مخلوق پیاری ہے، کوئی اس کی طرف آئے تو صحیح. پھر سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری مثال دی ہے، فرمایا مثل المؤمن الذی یقرأ القرآن، فرمایا وہ مومن ایمان والا جو قرآن پڑھتا رہتا ہے، اس کی مثال حضور نے فرمائی مثل اترو جاتے، فرمایا نارنگی جو پھل ہوتا ہے اس کی مثال ہے کہ اس پھل جیسا ہے وہ مومن ہے، ریب ہو بات ہے یہ گن، پتا ہو بات ہے یہ گن. فرمایا جس کا کیا ہے، خوشبو بھی بڑی پیاری ہے اور اس کی چکھنے سے ذائقہ بھی بڑا پیارا ہے. جس پھل کی خوشبو بھی پیاری ہو اور چکھیں تو ذائقہ بھی بڑا اچھا ہو، حضور فرماتے ہیں مومن کی مثال ایسے ہے کہ اس کی خوشبو بھی بڑی پیاری ہوگی اور اس کا ذائقہ بھی اچھا ہوگا. یہ اس پھل جیسا جو قرآن پڑھتا ہے ایمان والا،
इधर सरकार चार कुमार बासा और मोमिन अल्लाह की राया करो कुरान वो मोमिन जो कुरान नहीं पढ़ता है कलमा वो कुरान नहीं पढ़ता तो कुरान नहीं पढ़ता फरमाया बासा लो तबरते ला इलाहा व तमुहा बोलून फरमाया जिस उसकी मिसाल है छुआरे की मिसाल है छुआरे के अंदर खुशबू तो कोई नहीं होती लेकिन चखो तो होता मीठा है ऊपर से कुरान की खुशबू इसमें कोई नहीं लेकिन कलमा वो है दिल में ईमान की नेमत है अंदर से मीठा है तो ऊपर वाली खुशबू खत्म किए बैठा है तो बंदा मोमिन जो कुरान पढ़ता है गोया उसके अंदर भी मिठास है और बाहर भी खुशबू उसको ये नेमत और जो मोमिन तो है अंदर से तो पाक है मुसलमान दिल में ईमान की नेमत रबने अता की है ये बहुत बड़ी नेमत है मैंने कहा इसका इस कलमे की लाज और इसका पता कब्र में रोजे क्यामत चलेगा इल्ला फिर कलमा को जन्नत में जरूर जाएगा कलमा उसकी के पर जन्नत में ले जाने का जरिया होगा मेरे महबूब की शिफा भी फकत कलमा वो लोगों के लिए है जिनको ईमान की नेमत मिली है अंबिया हुफाज़े कुरान उलामा सबकी शफात हत्ता के सैयद रबिया की शफात और सफारश रोजे क्यामत फकत उनके लिए होगी जो नेमत ईमान से मुजैन हो गए थे किसी काफिर के लिए कोई सफारश नहीं सारी किताबें कुरान की आया अहदीस इस बात पे दार हैं काफिर बेचारा मारा गया आज तुम तराब से दंदनाता फिरता है इस दुनिया में लेकिन ये कुफर को लानत है कि कभी दोजर से मैं काफिर नहीं आएगा तो फिर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं मौला हमें मुसलमान बनाने में पैदा किया हमें उन घरानों में पैदा किया जिनमें नेमत ईमान थी तेरे महबूब के ईमान रखने वाले तेरी जात की तौहीद का इकरार करने वाले ये नेमत अदा की है तूने तो इसकी बड़ी फजीलत है तो दुआ ये है मौला कुरान पढ़ने की नेमत भी अता फरमा दे जिस तरह नेमत ईमान दी हमारे दिल के अंदर कुफ्र की जो तारीकी थी उससे हमारे दिल को तुमने छुड़ा दिया उससे हमें झुकारा दिया तो कर्म कर कुरान की नेमत भी अदा कर ताकि हमारे खुशबू भी पैदा हो जाए फिर सरकार कहना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाह फरमाते हैं मासूल मुनाफे अल्लाह ने ला जाकर और कुरान का मासर एक हंसर है वो आदमी जो मुनाफे में दिल से मुसलमान नहीं ऊपर ऊपर से मुनाफ़त रखता है दिल से अल्लाह उसके रसूल को मानने वाला नहीं तो फरमाया मुनाफिक और उधर कुरान भी पढ़ता है फरमाया मुनाफिक जो कुरान पढ़ता है ना उसकी मिसाल ये है जैसे कि वो कड़तुम्मा जिसको इंद्रायन कहते हैं तुम्बा भी आप बोलते हो कि दवाइयों में डाला जाता है उसको क्या बोलते हैं कड़तुम्मा तुम्बा फरमाया उस तुम्बे की मिसाल है उसकी खुशबू भी कोई नहीं होती और मुंह में डालो तो जायका भी कड़वा होता है तुम मेरी खुशबू भी कोई नहीं और फरमाया उसमें जायका भी कड़वा है मुनाफा रखने वाला आदमी उसकी मिसाल ये है जो कुरान पढ़ता है लेकिन है मुनाफे फिर फरमाया मासर और मुनाफे अल्लाही क्या है जो नहीं कुरान पढ़ता और मुनाफे है वो तुम मेरी मिसाल और मासर और मुनाफे अल्लाही क्या करो कुरान है तो मुनाफे लेकर कुरान उठाया रहता है कुरान पढ़ता रहता है उसकी मिसाल रूह फरमाते हैं माशाल्लाह रहमान थे ये नियाज वो की तरह है उसकी मिसाल तो ये नियाज वो हरेम जिसको बोलते हैं इधर के हाल में हरेम नहीं बोलते होंगे जी नियाज बोलते हाँ तो नियाज वो की मिसाल रसूल ने दी आगे फरमाया री होगा तैयब होगा तम होगा हरेम की खुशबू तो है नियाज वो की खुशबू तो आती है नाक से लगा हुआ है चेक हो तो कड़वा पान है उसमें तो फरमाया जो मुनाफे कुरान पढ़ता है खुशबू तो लिए हुए है लेकिन अंदर से कड़वा हट है अंदर से कड़वा हट है इसलिए जिसको अल्लाह नेमत ईमान अता फरमाए और कुरान की नेमत अता फरमाए वो ही शान पा गया फिर फरमाया बस अलमोमिन अल्लज़ी यक्रहुल कुरान व यअमलु बिही वो मोमिन जो कुरान पढ़ता है उसमें अमल करता है उसका पुत्र हो जाता वो ही कामयाब है कि वो इस तरह नारंगी होती है उस पर जैसा है पर मोमिन अल्लाह ने लाया था और कुरान में यहाँ पर भी
तमरा वो मोमिन जो कुरान नहीं पढ़ता वो छुआ रिसाले। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक हदीस हजरत उबा बिन आमिर रजी अल्लाह तआला को आनी है कहा था खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम फी सफा हो गए सरकार ने निकले फरमाया मसाबे सफा हो के इंतजार में हुजूर के सहाबा में वो सफा के तले के बैठे थे इंतजार में होते थे किस वक्त वो रुफे तावां बाहर निकले और ज्यारत नसीब हो अपने पांव बार छोड़ चाड़ के दरे रसूल के बाहर बैठे सुभान इंतजार में कि किस वक्त वो नूरानी मुकड़े का दीदार होता है लवेलानी से गुलाब निकलता है खिदमत में हाजिर बैठे छोड़ दी कारोबार छोड़ दिया खेतियां बाड़ियां बस इसी इंतजार में बैठे और मेरे करीब महबूब जाहिर हो गए ना فَقَالَيُّ قُمْ شُفِفُوا اِنْ جَبْدُوَا قُلَّا يَوْمْ مِنْ تِلَا بُتْحَانْ وَبِالْعَقِيق وہاں ایک منڈی لگتی تھی تو فرمایا سرکار نے کہ جو عقیق اور بتحان کی منڈی ہے کون ہے تم میں سے جو عقیق اور بتحان کی منڈی میں جائے فَجَاتِ بِنَا قَتَيْن اور وہاں سے دو اونٹنیاں لے آئے اب وہ کس طرح لے آئے اونٹنیاں فرمایا فی غیر عشق ولا قطعہ نہ تو کسی کی قطع رحمی کر کے نہ چوری کر کے لوٹ کر ڈھاکے کے ذریعے نہیں نہیں فرمایا کوئی ان میں سے ناجائز طریقے استعمال نہ کرے جائز طریقے پہ دو اونٹنیاں وہاں سے لے آئے تم میں سے کون ہے جو اس بات کو پسند کرتا ہے بغیر ڈھاکہ چوری کسی کا حق مارے بغیر دو اونٹنیاں منڈی سے لے آئے تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرتا ہے صحابہ کرام نے عرض کی فقلنا یا رسول اللہ قلونا نحب ذلك یا رسول اللہ تو سارے اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ مفت میں دو اونٹنیاں مل جائیں تو قوم ہے ہمیں سے جو نہ جانا چاہے سارے پسند کرتے ہیں کہ مفت میں دو اونٹنیاں مل جائیں اب ایک اونٹنی ڈیڑھ دو لاکھ کی اس دور میں ہے اس دور میں بھی اس کی قیمت تھی تو فرمایا ہر ایک ہمیں سے پسند کرتا ہے کہ دو اونٹنیاں لے یہ ہے طریقہ تبلیغ یہ ہے سمجھانے کا انداز سرکار پہلے دلوں کو جو جوڑتے دماغ کو آمادہ کرتے لوگوں کی ایک مثال دے کہ اس کا نفع سمجھاتے اور پھر اس کے مطابق ایک اور مثال کے مثال کے مطابق اپنا حکم شرع بیان فرماتے تاکہ بات دل اور دماغ میں رب سے ہو جائے اور بیٹھ جائے لوگوں کو اس کی اہمیت کا پتہ چل جائے اب ہمارا بھی یہ چاہتا ہے کہ یہاں آپ کو کوئی عرض کہہ دے کہ یار جاؤ گائے منڈی سے کون ہے تم میں سے جس کو مفت میں دو اونٹنیاں ملنا ملنے کی امید ہے جائے اور لے آئے وہاں آدمی چاہتا ہے میں جاؤں اور لے آؤں اب سرکار نے یہ مثال بھی فرما تم دو اونٹنیاں لینے کے لیے خواہش مند ہو اس سے افضل چیز میں تمہیں بتاتا ہوں سرکار نے کیا افضل چیز بتائی سرکار نے فرمایا کالا فلاج مسجد ہے فرما کیا تم میں سے کوئی آدمی صبح سویرے مسجد میں نہیں چلا جاتا فیعلم و یقرا و آیتین من کتاب اللہ اللہ کی کتاب قرآن سے دو آیتیں یا پڑھ لے یا سمجھ لے کوئی سمجھا رہا ہے تو سمجھ لے کوئی پڑھ رہا ہے تو خود پڑھ لے کیا تم میں سے کوئی آدمی اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ مسجد میں جائے دو قرآن کی آیتیں پڑھ لے یا سمجھ لے خیر لہو من ناقتین تو اس کا دو آیتیں قرآن کی جا کے مسجد میں پڑھ لینا حضور فرماتے ہیں دو اونٹنیاں لے آنے سے زیادہ بہتر اور افضل ہے چار لاکھ تقریباً اس دور میں ایک آدمی صبح آئے نا مسجد میں بیٹھ کے دو آیتیں پڑھ لے اور میں تو اکثر ائمہ عزیز حضرات کو کہتا رہتا ہوں کہ روزانہ دو آیات قرآن کی ترجمے کے ساتھ لوگوں کو نمازیوں کو سنا دیا کر دو آیتوں پہ دو یا تین منٹ لگ جائیں گے تو دو اونٹنیوں کا نفع حاصل ہو جائے اور اس سے بھی حضور نے فرمایا بہتر ہے تمہارے لیے تو یہ نفع اس سے بڑھ کر ہے جو آدمی منڈی سے دو اونٹنیاں لے آئے مثال دے کے سمجھایا بات کو پھر سرکار فرماتے ہیں وسلاس خیر لوگ سلاس ہیں تین آیتیں پڑھے گا یا سمجھے گا تو تین اونٹنیوں سے زیادہ بہتر ہے اگلا جسم فرمایا اربع خیر له من اربعین اور چار پڑھے گا تو چار اونٹنیوں سے زیادہ افضل
एकर विचारे थे पढ़ के समझ लेता है तो वो उम्मीद अंदाजा लगा कितना बड़ा नफा हासिल हुआ और मेरा आदाब है ना मेरा देवल तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये फरामीन मुबारक हमारी तवज्जो इस तरह मजबूत करा रहे हैं कि हम कुरान से दूर हो गए हैं कुरान को सीने से लगा रहे हैं इस नेमत की तरह मुतवज्जे हो जाए जवान हैं या बूढ़े रोजाना अपने अंदर ये इरादा करें कि कुरान मजीद की ज्यादा नहीं तो दो है कि इंसान रोजाना पढ़े दो है कि तो समझ ही तर्जमे वाले कुरान से और ज्यादा बेहतर है घरों में भी मौजूद है अपना अपना ज्ञान यहाँ भी तर्जमे वाला कुरान मौजूद है तफसीर ज़ियाउल कुरान देख ले तफसीर कंजुल ईमान का तर्जमा मौजूद है नूरुल इरफान मौजूद है मुख्तलिफ किस्म के हमारे बुजुर्ग उलमा ने कुरान मजीद के तफसीर और तर्जमे लिखे हैं घरों में भी रखो मस्जिद में भी आप उनका मुताला करो जो 5 मिनट मिल जाते हैं पहले आने के मस्जिद में तो 5 मिनट में वो खोल के बैठ जाया करे इंसान और कुरान को सीने से लगाया करे अल्लाह इस कुरान के सदके हमारे दिलों का मेल करे बरकतें भी नाजिल करे और हमारी सारी हालतों को कुरान के सदके पूरा फरमा दे वाहिर